अस्सलाम वालेकुम, आप देखें मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशवीन जमाल। मेरा ख्याल है आज का मौजू क्या ही और हो सकता है सिवाय इसके कि भारत ने जिस जंगी जुनून में मुब्तला होकर जिस पागलपन का मुजाहिरा कल रात किया पाकिस्तान पर हमले की सूरत में, मेरा ख्याल है कि इसको अब हमला कहना, इसको इवन जंग का आगाज़ भारत की तरफ से कहना, ये गलत मैं समझती हूँ कि इस्तिलाहात हैं। हमें बहुत साफ अल्फाज में जो वी शुड कॉल इट फॉर व्हाट इट इज़, हमें उसको मोदी को भी कॉल आउट करना चाहिए, उसकी असलियत जो है उसके मुताबिक हमें भारत का जो रवैया उसको भी वही लफ्ज़ देकर बात मुखातिब करना चाहिए जो वो डिज़र्व करते हैं और जो वो हैं। दहशतगर्दाना हमला था भारत का, इंटरनेशनल बॉर्डर और इंटरनेशनल लॉज को वायलेट करते हुए उन्होंने पाकिस्तान की टेरिटोरियल जो वो है सॉवरेंटी है उसको वायलेट किया है। हमारे यहाँ पर 26 सिविलियन जानों का ज़िया हुआ है और दहशतगर्दी के इस हमले के नतीजे में जो पहली सिविलियन कैजुअलिटी हमारी थी, जो शहीद हमारे हैं थे, वो एक नन्ही बच्ची हैं 4 साल की, जिनको शहीद किया गया। तो मेरा ख्याल है दहशतगर्द और क्या करते हैं। दुनिया से हमें ये सवाल पूछने की ज़रूरत है कि जब एक दहशतगर्द किसी बाजार में जाके खुद को उड़ा लेता है या कोई बॉम्ब लगा के वहाँ पर धमाका कर देता है, तो वो किसको टारगेट करता है? वो निहत्ते शहरियों को टारगेट करता है, वो मासूम बेज़रर निहत्ती औरतों को टारगेट करता है, जिसके अंदर बुजुर्ग लोग शामिल होते हैं, वो बच्चों को टारगेट करता है। तो भारत ने भी वही किया। हाँ ठीक है, वो थोड़ी सी एडवांस टेक्नोलॉजी लेकर आ गए थे, यूनिफॉर्म के अंदर उनके दहशतगर्द थे जो आए थे और आके उन्होंने ये कार्रवाई जो है अमल में लेकर आई। और फिर उसके बाद जो एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है फॉर द वर्ल्ड टू सी, कि जब आप कहते हैं कि किसी का ह्यूमन राइट्स की जो एक डेफिनेशन है जिसको हमने बहुत ज़्यादा एक्सपैंड किया, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हमने शामिल की हैं। हमारी प्लेसेस ऑफ वर्शिप को उन्होंने टारगेट किया, हमारी मसाजिद को उन्होंने शहीद किया और निशाना बनाया और हमारी मसाजिद को और हमारे मदारिस को उन्होंने लेबल किया है कि ये टेररिस्ट सेंचुरीज़ हैं। और उन्होंने ये कहा है कि हमने टेररिस्ट सेंचुरीज़ को पाकिस्तान के अंदर हिट किया है। और उनका पहला जो रद्द अमल था वो ये था कि एक नॉन एस्केलेटरी मूव है भारत की तरफ से पहलगाम के जवाब में, क्योंकि वहाँ पर जिन लोगों ने दहशतगर्दाना हमला किया है या दहशतगर्दाना एक्टिविटी की है, हमने सिर्फ उन्हीं की सेंचुरीज़ को निशाना बना के हमने अपना जो राइट टू रिस्पॉन्स था उसको इस्तेमाल किया। इसको एक नॉन एस्केलेटरी मूव समझा जाए। तो मेरा ख्याल है कि उस वक्त तो खैर उनकी मासूमियत पे कुर्बान जाने का दिल चाह रहा था कि वो ये कह रहे हैं कि वो हमारे अंदर हमारे मुल्क में घुसकर हमारी प्लेसेस ऑफ वर्शिप को निशाना बनाएंगे, हमारे बच्चों को शहीद करेंगे, हमारी माओ बहनों को शहीद करेंगे और फिर उसके बाद वो ये कहेंगे कि ये नॉन एस्केलेटरी है, पाकिस्तान इसके आगे रिस्पॉन्स ना दे। तो मेरा ख्याल है कि कल जब ये खबर पहली दफ़ा आई तो सारी कौम की नज़रें उस वक्त इस बात पर लग गई कि अब हमारा रिस्पॉन्स क्या होगा। क्या अभी हमसे बयान देंगे और हम ये कहेंगे जी कि हम अपनी प्लेस ऑफ चूजिंग के ऊपर हम रिस्पॉन्ड करेंगे, या हम कोई अभी अमल करेंगे? क्या हम कल सुबह उठ के रिस्पॉन्ड करेंगे? हमारी कोई मीटिंग होगी जिसके अंदर ये फैसला होगा? तो मेरा ख्याल है कि हमारी जो अफवाज हैं उन्होंने कोई बगैर किसी उसके डाउट के ये बात दुनिया के आगे साबित कर दी। एक तो ये कि वो विजिलेंट थे, वो बेखबर नहीं थे। दूसरा ये कि किसी किस्म की भी टेक्निकल बर्तरी, किसी भी किस्म की फौजी प्रिपेयर्डनेस की बर्तरी, किसी भी किस्म की ट्रेनिंग की बर्तरी जो भारत को जोन था कि वो हम पर साबित कर लेगा, भारत उसके अंदर उसको मुँह की खाना पड़ी और बुरे तरीके से नाकाम हुआ ऐसी कोई भी चीज़ इस्टेब्लिश करने के लिए। और ये बात साबित हो गई कि इस रीजन के अंदर मिलिट्री माइट की अगर हम बात करें और प्रिसीजन की अगर हम बात करें, अगर हम तैयारी और ट्रेनिंग की बात करें, अगर हम जज्बे और पैशन की बात करें, तो वो सिर्फ हमारे पास है और किसी के पास नहीं है। न्यूक्लियर पावर्स हम 2 मुल्क ज़रूर हैं, उनके पास कोई बहुत अच्छे जदीद तैयारे भी हैं, वो वाले तैयारे जिनको 2019 में उन्होंने रोना धोना उस पर डाला था कि अगर हमारे पास इस वक्त राफेल होते, क्योंकि उस टाइम पे वो दे वर अबाउट टू एक्वायर राफेल्स एट दैट टाइम, तो हम जो है वो पाकिस्तान को हशर नशर करते थे। तो आज तो आपके पास 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 35 राफेल तैयारे थे। आपने रात को हमारा हशर नशर क्यों नहीं किया, बल्कि कटी हुई पतंगों की तरह आपके वो राफेल तैयारे जो है वो जाके हमने गिराए, आपकी बॉर्डर के उस पार जाए बगैर, इंटरनेशनल बॉर्डर को वायलेट किए बगैर हमने 3 राफेल तैयारे, एक SU-30, एक MiG-29 को गिराया। हमने आपके 9 जो है वो जासूस 6 जो है वो आपके हमने ड्रोन गिराए, 9 क्वाडकॉप्टर्स गिराए, हमने आपका बेस हेडक्वार्टर जो है वो तबाह किया। आपकी LOC की कितनी ही चेक पोस्ट है लॉन्ग LOC जिनसे हमने आपको खाली करके भागने पर मजबूर किया, आपको सफ़ेद झंडे लहराने पड़े। वहाँ पर ये बात याद रहे कि जंग में सफ़ेद झंडे का मतलब शिकस्त का एतराफ़ होता है। तो हमने आपको ये करने पर मजबूर कर दिया इन दिस ओनली इन अ स्पैन ऑफ अ फ्यू आवर्स। आपका ये ख्याल था कि आप जो है वो इस तरह की कोई घटिया घिनौनी हरकत करेंगे और उसके बाद हम रात जो है वो गुजर जाने देंगे। और इस बात को भी जहन में रखें इंटरनेशनल कम्युनिटी भी और भारत भी, कि ये हमारा रिस्पॉन्स था जस्ट टू डिफेंड आवरसेल्व्स। अभी हमने जवाबी कार्रवाई नहीं की। जवाबी कार्रवाई तो अभी हम एट अ टाइम ऑफ आवर चूजिंग, एट अ प्लेस ऑफ आवर चूजिंग
اور ان اسٹائل آف آر چوزنگ کریں گے. یہ ہمارے ادارے کے ترجمان نے بڑی وضاحت کے ساتھ دنیا کے سامنے کہہ دیا. اگر آپ DGISPR کی تقریر کو دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ وہ جو پوری ٹیکٹیکل لینگویج ہوتی ہے کہ اسکیلیشن لیڈر ہے, اس کے اوپر کیسے چڑھنا ہے, اگر شروع کر دیا چڑھنا تو نیچے اترنا جو ہے وہ اپنی چوزنگ پر نہیں ہوتا. بھارت نے وہ ساری باتیں ردی کی ٹوکری میں ڈالی کیونکہ وہ آلریڈی ایسکیلیشن لیڈر پہ چڑھ چکا تھا نیریٹو بلڈنگ کے فرنٹ کے اوپر, اور اتنا زیادہ نیریٹو کو ہوا دے دی ہوئی تھی, اور فیس سیونگ جو ہے وہ مقصد ہو گیا تھا. اس کے بغیر جو ہے وہ شاید وہ اپنے ملک میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں تھے, تو ان کو رات کو وہ کرنا پڑا جو انہوں نے کیا, اور اس خواہش کے ساتھ کیا کہ پاکستان رسپونڈ نہیں کرے گا. اور کرنے کے فوراً بعد ہی انٹرنیشنل کمیونٹی کی منتوں پہ وہ اتر آئے. امریکہ سے انہوں نے رابطہ کیا, مڈل ایسٹرن ممالک سے انہوں نے رابطہ کیا کہ پاکستان کو اب کہیں کہ اس کو فردر ایسکیلیٹ نہ کریں. لیکن پاکستان نے جو جواب دیا ہے, جس کو ابھی ہم صرف اپنا ڈیفینس کہہ رہے ہیں, جواب نہیں کہہ رہے, اس کے بدلے میں بھی اب سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ ان کی چیزیں نکلی ہوئی ہیں. آپریشن سندور 2 سو کالڈ کی وہ کہہ رہے ہیں ہم تیاری کر رہے ہیں. مودی سے ان کی جو اپوزیشن ہے انہوں نے استعفے کا مطالبہ کر لیا ہے. مودی کا جو حشر نشر ان کے لوگ ان کے عوام کر رہے ہیں, میرا خیال ہے وہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. انہوں نے یہ کلیم کیا کہ انہوں نے ہمارا JF-17 گرایا ہے. JF-17 کے شیئر جو ہے وہ آسمان کو چلے گئے اور رافیل کے جو ہے وہ زمین بوس ہو گئے. میرے خیال ہے یہاں سے یہ اندازہ لگا لیں کہ انہوں نے کتنا ہمارا طیارہ گرایا اور ان کا نیریٹو دنیا میں کتنا پاپولر ہوا اور کتنا بکا. تو میرا خیال ہے کہ چھوٹے موٹے گرین سگنلز دے کے امریکہ سے کہ جی ہاں ہم بھارت کے ٹیررزم کے سٹینڈز کو سپورٹ کرتے ہیں, UK سے اس طرح کا سگنل لے کے, ان کا JD وینس کی اسٹیٹمنٹ کو لے کے کہ آپ چھوٹی موٹی کارروائی کر کے مسئلے کو رفع دفع کریں, انہوں نے یہ حرکت کر تو دی ہے لیکن اب گلے پڑ گئی ہے. اور ہم نے یہ بات پہلے کہی تھی کہ شروع آپ کریں گے, ختم ہم کریں گے. شروع آپ نے کر دیا, اب ختم کرنے کا ہم کیسے, ہاؤ ڈو وی چوز ٹو اینڈ اٹ, اس کا آپ کو انتظار کرنا چاہیے. ویسے بھی بہت سے لوگ ظاہر یہ رائے رکھتے ہوں گے کہ ہمیں اس کو شاید فردر اسکیلیٹ نہیں کرنا چاہیے, ہم نے ایک اچھا ٹیکٹیکل رسپانس دے دیا, ہم نے ان کا بہت نقصان کر دیا, ان کو اربوں ڈالرز کا نقصان جو ہے وہ ہم نے ایک دن میں جو ہے وہ پہنچا دیا ان کے طیارے گرا کے, وچ از ناٹ اے جوک. تو لیکن پھر بھی آئی ریلی ہیو ٹو سے دس کہ ہماری ٹیریٹوریل سوورنٹی کو جو انہوں نے وائلیٹ کیا ہے, اگر ہم اس کا جواب نہیں دیں گے تو بھارت اس سارے معاملے کو خطے کے اندر ایک نیو نارمل بنا دے گا. وہ آبی جارحیت کو بھی ایک نیو نارمل بنا دے گا جو انہوں نے کیا. نیلم جھیلم کو بھی انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے, معمولی انسگنیفیکنٹ نقصان ہوا ہے بٹ انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے. پانی بند کرنے کی دھمکیاں وہ دے رہے ہیں, اپنی استطاعت کے مطابق کر بھی رہے ہیں. کبھی اس کو بند کرتے ہیں پھر اس کو زیادہ جمع کر کے کھول دیتے ہیں تاکہ یہاں سے بھی کیفیت پیدا ہو جائے, ایز اے ویپن اس کو استعمال کر رہے ہیں. تو یہ دونوں فرنٹس وہ اب کھول بیٹھے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ناؤ دیر از نو ٹرننگ بیک. اگر ہم اب یہاں سے ٹرن بیک کرتے ہیں تو وہ جو خطے کے اندر خود کو ایک چودھری پہلے ہی سمجھ رہا تھا وہ مزید پکا ہو جائے گا اس بات پہ, اور اس بات کو ایک نیو نارمل بنا دے گا کہ جب بھی ان کو اپنی کسی انٹرنل پولیٹیکل ریکوائرمنٹ کے لیے جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ معاملے کو گرم کر کے اگر کوئی براؤنی پوائنٹس ملتے ہیں اپنے ملک کے اندر تو وہ ہمارے ساتھ کچھ کھول لیں گے ایشو. ان کو اگر بنگلہ دیش کے ساتھ پنگا کھول کے کچھ ملتا فائدہ حاصل ہوتا ہے وہ وہاں پنگا کھول لیں گے. وہ شری لنکا کو دوبارہ جو ہے وہ دبا لیں گے. تو وہ اس ریجن کے اندر جو غنڈہ گردی اور بدماشی آلریڈی کر رہے ہیں اس کو کھل کے کرنا شروع کر دیں گے, کیونکہ خطے کے اندر ان کو ہم سے بہتر جواب تو کوئی نہیں دے سکتا. تو جواب تو میرا خیال ہے ہمیں بھی ان کو دینا پڑے گا, ہم اس کو یہاں پہ چھوڑ نہیں سکتے. 26 انسانی جانوں کا جو ضیاع ہوا ہے, جو لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں, اس کا حساب تو اب پاکستانی قوم کو بھی چاہیے. اس کا حساب مودی سرکار کو دینا پڑے گا, دہشت گرد مودی کو دینا پڑے گا. دنیا جن کو اپنے ممالک کے اندر ملکوں کے اندر گھسنے نہیں دیتی تھی, آج ان کے لیے اگر وہ معتبر ہو گئے تو یہ دنیا کا پرابلم ہوگا, ہمارا نہیں ہے. اینڈ آئی تھنک کہ ابھی تک کی جو ساری صورتحال ہے اس کے اندر اگر ہم نے بھارت کو اسپاٹ فری جانے دیا تو یہ ہمارے لیے بہت نقصان دہ ہوگا. ہمارا نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا جو اعلامیہ اس کی میٹنگ کا آیا بڑا واضح ہے, ہماری پرائم منسٹر کی تقریر بڑی واضح ہے, ہمارے DGISPR کے کانسٹنٹ پریسرز اور میڈیا بریفنگز بہت واضح ہیں. آئی تھنک کہ بھارت کو جو ہے اس وقت وہاں پر تھوڑی سی ہیبت آ رہی ہے پاکستانی فوج کی, اور گھبراہٹ بھی ہے وہاں پر کچھ سرکلز کے اندر جو کہ بالکل درست ہے. وہ گھبراہٹ ہونی چاہیے بیکاز ناؤ وی آر گوئنگ ٹو کم بیک اینڈ وی آر گوئنگ ٹو کم بیک ان اے وے دیٹ وی لائک اینڈ دیٹ وی چوز. آج کے اس بلاگ سے بس یہی کچھ, جیسے یہ سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے ہم ساتھ ساتھ آپ کو اپنے چینل سے جو ہے وہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے. مجھے اجازت دیجیے.